औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुरी शोहरतों से बचाए और सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो लो जी, मतलब हर बंदे को फ़िक्र है, हर बंदे को टेंशन है। ऑडियंस टेंशन ले ना ले तो रजब भट्ट टेंशन ना ले। सबसे तो ये जी हैं ईमान की फ्रेंड हैं जिन्होंने बताया कि मौलाना साहब की इजाज़त से, जो आसिफ रज़ा अलवी साहब है उनकी मतलब कि इजाज़त से मैं ये एक वॉइस नोट लगा रही हूँ कि सब लोग रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि ईमान और रजब के रिश्ते के लिए दुआ मांगे और अच्छी नेक ख्वाहिशात ज़ाहिर करें और कोई भी ऐसी नेगेटिविटीज़ ना फैलाएं कि जिसकी वजह से उनका रिश्ता ख़राब हो। उनकी जिस आपको अपने गज़ल की भी सुनी कि वो भी बेचारी बता रही हैं कि मैं अपने घर से इधर आ गई हूँ, मेरी वालदा साहबा की तबीयत ख़राब हो गई है। जिस तरह रात वाली वीडियो में मैंने ईमान आ गई है गज़ल कि ना मेरी वालदा साहबा की तबीयत ख़राब हो गई और वो बार बार ईमान का नाम ले रही है, ईमान का नाम ले रही है और वो परेशान है बेटे के लिए भी, लेकिन परेशान नहीं है तो बेटा परेशान नहीं है। वो दोस्तों के साथ हल्ले गुल्ले मना रहा है और कुछ लोग तो कह रहे हैं जी उन्होंने खुद लगाम डाल दी है लोगों को, जिन्हें खुद लगाम नहीं डाल रही उन्होंने लोगों को क्या लगाम डालनी है। तो मतलब अगर एहसास नहीं है तो फिर किस में नहीं है एहसास? तो मेरे ख्याल में फिर रजब में खुद ही नहीं है, ना बीवी का, ना अपनी मतलब के वालदा का, ना बहन का, मतलब कि उनको बेचारियों को ट्रोल किया जा रहा है। तो वही कहते हैं मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। अगर मियाँ बीवी में अंडरस्टैंडिंग है, उनमें प्यार है, तो मेरे ख्याल में अल्लाह ताला अगर उन्हें ना उजाड़े तो कोई नहीं उजाड़ सकता। बाकी जब अल्लाह ताला की तरफ से उजड़ना लिखा हो तो फिर जितनी मर्जी मोहब्बतें जो भी है तो पता ही नहीं चलता क्या हुआ। तो अल्लाह ताला जी रहमतों के दरवाजे खोले और असल बात है कि रजब के दिल में अल्लाह ताला रहमत डाले। जी बार बार हमें कह रहे हैं कि ये पुराना है क्लिप, तो जी हमें भी पता है लेकिन यही लोग लगा रहे हैं। तो मैंने कहा हो सकता है कि ये फिर यही काम आ गया और जिस वजह से फिर लोग इसको लगा के ऑथेंटिक इस पे बात कर रहे हैं। तो हमारी भी नेक ख्वाहिशात ईमान के साथ है। और कौन बंदा होता है, कहते हैं एक शैतान है जो किसी के घर उजड़ने पे खुश होता है, राज़ी होता है। बाकी हर वक्त अच्छी दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला तमाम बच्चियों और बच्चों के, दोनों के, बेटियां बेटे हैं, सबके घर आबाद रखे। क्योंकि बेटी आपको कभी दुख बताती है, जो बेटा होता है अगर वो दुखी है, उसके घर में परेशानी है, तो वो अगर आपके साथ है तो वो हर वक्त का रोना धोना आपके साथ है, सामने है। तो इस चीज़ पे बंदे को बाकी लड़ाइयाँ पड़ चुकी हैं जी। हमारे वकील साहब हैं उनके साथ और एक हमारे और है एंकर है उनके, अभी मैंने आसिफ शहरियार जो है वो बड़ा अच्छा काम करते हैं। सारी तकरीबन ईमान और रजब के घर बसाने में ही लगे हुए हैं, महरीन है जितने भी लोग सब, लेकिन आपस में लड़ाई पड़ गई है। रात को मैंने एक वीडियो देखी जिसमें जो है दूसरे बंदों को टारगेट किया गया। अभी मैंने सुबह वीडियो देखी जो एक और हैं हमारे, वो भी शुरू से काम कर रहे थे इस पर, वो भी परेशान होकर बैठे हुए कि हमें टारगेट किया जा रहा है। हम लोग तो कह रहे थे ईमान और रजब की सुलह हो जाए, लेकिन हर बंदा वो कहता है ना अपने व्यूज़ के चक्रों में या अपनी हर चीज़ में है कि वो ना कि वो कह रहा है मैं इस काम में आ गया हूँ, वो कह रहा है मैं इस काम में आ गई हूँ। लेकिन हालांकि हर बंदा मेरे ख्याल में सिवाय रजब के दोस्तों के कोई बंदा ऐसा नहीं है कि जो ईमान और जो है उसका रजब का घर ख़राब करने में भी कोई ख्वाहिशमंद हो। बस उसके दोस्त हैं, अल्लाह जानता है जी उनके दोस्तों को ईमान से क्या दुश्मनी है। या मैंने वीडियो देखी जिसमें जी रातों रात ऑन और ईमान को बहुत बड़ी ऑफ़र आ गई और लाखों की फ़ायदा उनको हो गया। ये दुनिया के फ़ायदे ख़त्म करें। कल को जब भाई की शादी होगी ना तो बहन 2 टके की नहीं रह जाएगी और उसी भाई को ये बहन खटकेगी और उसने कहना अगर मैं कर रहा था तो तुम क्यों नहीं समझी, तुम्हारा बच्चा था, तुम थी, तुम अपने घर को टाइम देती, अपने घर को समझती, अब अपना। और अगर भाई समझता भी समझेगा भी तो उसकी बीवी नहीं समझने देगी। हाँ जी, तो ये चीज़ है फिर सारी ज़िंदगी। या फिर वो घर बैठ जाएगा और नई शादी करेगा तो इसकी ज़िम्मेदार बहन होगी और उसको भी लोग फिर जलीलो ख्वार करेंगे। तो ये सारी चीज़ों को सामने रखे। ये दुनिया का फ़ायदा कुछ भी नहीं है। अगर आपको सुकून है ना तो मैं कहती हूँ थोड़ा भी रिज़्क़ है तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। अगर नहीं ना तो फिर आपके करोड़ों अरबोपति भी है ना तो रसवाई है, ज़िल्लत है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो क्या है, कुछ भी नहीं। अब देख लें लड़ाई अपने घर की और
رجب کی والدہ صاحبہ کو ہم نہیں جانتے وہ کس کردار کی مالک ہے, اس کی بہن کو ہم نہیں جانتے, لیکن کتنا ان بیچاریوں کو رسوا کیا جا رہا ہے. کریں بات ذرا, ایک وہ جو غزل بیچاری نے پہلے کبھی لگایا تھا کہ میرا مطلب یہ ہمیشہ سے ہی میرے والدین جو ہے میرے پہ سوری جی سوری, ابھی میرے ذہن میں وہ زاویہ آ گیا. تو ساتھ میں اس بیچاری کا جس میں کوئی عمل دخل نہیں, اور اس بیچاری کا ڈانس نچن دے میں نچن وہ گانا لگا کے اس بیچارے کو نچایا جا رہا, اور آگے ہی یہ نہیں نچایا نہیں جا رہا, سچی میں وہ ناچی ہے تو وہ کلپ بن اس کی وہ باتیں اٹھا کے بھائی کی ساتھ شادی پہ میں. ناچی ہاں ہوگی جی, وہ, ہاں وہ اٹھا کے لوگوں نے لگا دی, اور ساتھ اللہ معاف کرے, اللہ تعالیٰ معاف کرے, برے وقت سے بچائے. وہ جو ایمان کو تو بالکل گندے کپڑوں میں نچایا گیا ہے, یہ جو اللہ جانتا ہے کون ان کا دشمن اٹھا جو ہیٹر, کیونکہ اب وہ تو پتلی گلی سے نکل گیا اور اس کو بھی رجب صاحب نے معاف کر دیا, تو پھر کون دشمن ہو سکتا ہے. تو دیکھیں نا, اللہ تعالیٰ ایسا پیسہ نہ دے, ایسی رسوائی کے ساتھ جو پیسہ مل رہا ہے تو کوئی بات نہیں, دال روٹی صحیح, اللہ تعالیٰ ہمیں وہی رزق دے جو سکون والا, اور ہم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں اور اللہ تعالیٰ کے قریب رہیں, کیونکہ یہ دنیا فانی, اللہ باقی, اللہ تعالیٰ کی ذات باقی ہے. باقی ہر بندے نے فنا ہونا ہے, فنا ہونے کا مقام ہے. تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہماری کتنی زندگی, اور اتنا کمایا ہوا کیا ہم وہ استعمال بھی کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. تو یہ ساری ہماری بدقسمتی ہوتی ہے کہ ہمارے پاس پیسہ ہو اور لوگ ہمیں ذلیل کر رہے ہو, ہم ان کا کچھ نہ بگاڑ سکیں. تو اس سے بڑی میرے خیال میں کوئی بدقسمتی نہیں. اب پیسہ ہے نا تو رجب کے پاس, اس کے پاس سکون نہیں ہے, تو بس دعا کریں اللہ تعالیٰ عزت والا پیسہ دے, ذلت والا پیسہ نہ ہو. اور یہاں پہ میں بات کروں گی کہ جس بندے نے ان کے پورے خاندان کے مجرے کروا دیا, نچا دیا, سارا کچھ کر دیا, تو کیا اس کو معافی ہے؟ تو ادھر معافی نہیں ہے جو بیوی کو 1 منٹ میں کٹگرے میں کھڑا کر دیا کہ اور اس کو یہاں تک لے آیا کہ اب پھر وہ تھوڑا سا پریشان ہو رہی ہے. کہ ظاہر ہے نا, کہتے ہیں نا جو بندہ ایک بار دودھ سے جلتا ہے نا, وہ چھاچھ ٹھنڈی بھی ہو اس کو بھی پھونک کے پیتا کہ میرا منہ نہ جل جائے. تو یہی میرے خیال میں ایمان اور ان کی والدہ صاحبہ کا حال ہے کہ ایک بار میری بیٹی کے ساتھ ایسا کچھ کر دیا گیا. اور بلکہ میں ایک ویڈیو میرے سامنے آئی کہ یہ جھوٹی افواہیں, اس کو کبھی طلاق ہو ہی نہیں سکتی, وہ پریگننٹ ہے. ایمان جو پریگننٹ ہے تو اس کو کبھی بھی یہ طلاق کیا نہیں ہے. مطلب پریگننٹ ہے؟ بچہ ہونے والا اس کو, اور کیا ہے. ایمان کو حد ہو گئی ہے, آپ کو پریگننٹ کا نہیں پتا, تو کہہ رہے ہیں جی اس کو نہیں ہو سکتی. یہ ایسے فیم کی ساری جنگ ہے. ناراض ہو کے اپنی امی کی طرف بیٹھی ہوئی ہے نا, اچھا ناراض ہو کے بیٹھی ہوئی ہے. تو یہ پھر میں نے تو نہیں بات اڑائی, میں نے تو ویڈیو دیکھی ہے تو میں خود حیران پریشان ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے جی, یہ تو میاں بیوی آ کے اصل بات بتا سکتے. کوئی ان کی والدہ صاحبہ کی جو وائس نوٹ لگا رہا ہے, کوئی رجب کی والدہ صاحبہ کی لگا رہا ہے, کوئی ایمان. ابھی میں نے دیکھا جہاں ایمان معافی جو غزل معافی مانگ رہی ہے بھابھی سے, لیکن انہوں نے وہ وائس نوٹ تو نہیں سنائی, لیکن انہوں نے خود بتایا کہ اس نے معافی مانگ لی. تو میرے خیال میں معافی مانگنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. معافی مانگ لینا دنیا پہ بہت بڑی بات ہے کہ جس کے ساتھ ہم نے زیادتی کی, اگر وہ معاف کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو معاف فرماتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر میرے حقوق اللہ کی ہے تو میں معاف فرما دوں گا, اگر حقوق العباد ہے تو وہ بندے کا اور آپ کا معاملہ ہے. تو اس لیے پھر کوشش کریں کہ اگر ہمارے سے کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ہم پھر خود معافی مانگیں, اور اگر ہم سے کوئی معافی مانگ رہا ہے تو ہم اس کو معاف کر دیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جب ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں تو وہ ایک اچھا اقتدام ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ ضرور اس میں برکتیں ڈالتا ہے. تو کہہ رہی ہیں آپ بھی اس پہ بات کے کیا ہے, پھر کیا آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ گیم ہے, فیم کا چکر ہے؟ جو فیم میں ہے بندہ, اس کو کیا فیم کا چکر ہو سکتا ہے؟ تو پھر کس چیز کا چکر ہے؟ یہ ایریل کا چکر ہے پھر. تو اتنا مطلب دنیا کے جذبات سے یہ کھیل رہے ہیں لوگ نا, اور ان کو کوئی مطلب سمجھ نہیں آ رہی. رجب تو کوئی پریشان نہیں ہے, وہ جس طرح آپ کو پتہ ہے کبھی اسلام آباد جا رہا ہے, کبھی وہ کہہ رہا ہے جی میرے چینل کا مسئلہ ہے اس کے لیے میں جا رہا ہوں, ہو سکتا ہے میرا چینل 6 ماہ کے لیے بند ہو جائے, ہو سکتا ہے میرا ساری زندگی کے لیے بند ہو جائے. تو اچھی باتیں کرنی چاہیے. بعض اوقات منہ سے نکلے مذاق بھی وہ پورے ہو جاتے, پھر بندہ پچھتاتا رہ جاتا. تو میرے خیال میں اتنا معصوم نہیں ہے کہ اس کے چینل کو ایسا کوئی نقصان ہوا ہے جو 6 ماہ کے لیے بند. آپ کو پتہ ہے وہ جو جب ہوا تھا سسٹرولوجی کی بہن کو, تو اگلوں نے کس طرح پوری فیملی نے مل کے اپنا چینل واپس لے کے آئے تھے, اور پتہ چلا تھا جو سہیلی ہے اس کا جو کوئی تھا دوست تھا کہ منگیتر تھا یا جو بھی تھا واللہ علم, تو اس نے کروایا تھا ہیک اس کے چینل کو. تو دیکھ لینا. تو لیکن میرے خیال میں ایسا کوئی سین نہیں ہے. تو بس وہ لوگوں کو پاگل بنا کے بیٹھا ہوا ہے. اب دیکھیں نا وہ بیچارے جو ہمارے مولانا صاحب ہے قابل رسپیکٹ,
وہ بھی यूके سے आके बैठे, उनको भी इन्होंने कहते हैं ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया, वो कोई इज्जत कोई रिस्पेक्ट नहीं कोई कुछ नहीं। तो मेरे ख्याल में एक वक्त यह आएगा कि लोग कहेंगे जाएं भाड़ में, हमें क्या लगे, बसें उजड़ें हैं। वही जो एक गुडरिया किया करता था कि मेरी बकरियों को शेर खा गया, शेर खा गया, और जिस दिन हकीकत में शेर आया और उसने बकरियों को चीर फाड़ दिया, बल्कि गुडरिया भी आया उसके शिकंजे में, तो फिर उसने चीखो पुकार की तो किसी ने उसकी बात का यकीन न किया। तो हमेशा सच्ची बात करनी चाहिए क्योंकि सच में आँच नहीं है। तो इधर तो अब जी मुदई सुस्त गवाह चुस्त हुए पड़े हैं, लोगों को फिक्र पड़ी हुई है ईमान और रजब का घर बच जाए, ईमान और रजब का घर बच जाए। लेकिन अल्लाह जानता है जी बेहतर कि वो, अब मैंने एक वीडियो देखी जिसमें उन्होंने लिखा जी वो कोई अब इनके सुलह के रास्ते बंद है, तो उसने आके बता दिया कि मेरे मियाँ ने मुझे तलाक दे दी है, रजब ने मुझे तलाक दे दी। अब देखें किस बंदा पर बात पे यकीन करे, हम कौन सा इनके घर जा रहे हैं ना हमें पता है असल में क्या हकीकत है। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।